स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे. आवर टुडेज टॉपिक इज राइटिंग एट वर्क डिफर्स फ्रॉम राइटिंग एट स्कूल्स. एज ए स्टूडेंट और एज अ वर्कर, कि आप एक ऑफिस या एक कंपनी या एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं, आप लोगों की राइटिंग्स 4 ऐसे एरियाज हैं जिनमें मुख्तलिफ होगी. अब वो क्राइटेरिया या वो एरिया कौन कौन से हैं वो हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे. फर्स्ट मैं आपको जिस लाइन दूंगी, नंबर 1 डिफरेंस ऑफ पर्पस, ये हेडिंग्स हैं उनके. नंबर 2 डिफरेंस ऑफ ऑडियंस. नंबर 3 डिफरेंस इन टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन. नंबर 4 ऑनरशिप ऑफ वर्क. डिफरेंस की ये नंबर 3 में स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक यार नहीं डाला हुआ, तो इससे कंफ्यूज ना हो. जो फर्स्ट जो हमारा क्राइटेरिया है कि किस तरह राइटिंग एट स्कूल, राइटिंग एट वर्क प्लेस से मुख्तलिफ हो सकती है. फर्स्ट किस हवाले से थी हमारी? फर्स्ट जो हमारा डिफरेंस था, राइटिंग डिफरेंस ऑफ पर्पस. मतलब कि दोनों, एक बंदा है एक स्कूल में लिख रहा है, एक बंदा वर्क प्लेस में लिख रहा है, इन दोनों की राइटिंग में पर्पस के लिहाज से क्या इख्तिलाफ हो सकता है या क्या चीज़ मुख्तलिफ हो सकती है. इसके मकासद क्या हैं जो लिख रहा है स्कूल में बैठ के या यूनिवर्सिटी में बैठ के, और उस आदमी के मकासद क्या है जो कि ऑफिस में बैठ के लिख रहा है. As a student, you communicate for educational purposes. For example, writing term paper or writing exams, etc. In contrast, as an employee, you will communicate for instrumental purposes. Most of your communication will be designed to help your employee achieve practical business objectives. Being a student, आप सिर्फ 2 चीज़ों के लिए लिख सकते हैं: ऐसे राइटिंग या होमवर्क जो आपको दी जाती है, या फिर एग्जाम पास करने के लिए आप लोग राइटिंग लिखते हैं. बट एज ए एम्प्लॉय, अगर आप किसी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन या ऑफिस में काम कर रहे हैं, तो आप लोग क्या देखेंगे, आपकी जो राइटिंग है जो आप लिख रहे हैं वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन से ही मुतलिक होगा. ये लेक्चर नंबर 2 है. पहला लेक्चर मैं डिलीवर कर चुकी हूँ. एट स्कूल वेयर एम इज टू शो हाउ मच यू नो. स्कूल में आपकी राइटिंग का मकसद क्या होता है कि आप कितना जानते हैं. जो बुक्स में आप लोग पढ़ रहे हैं, वट एवर यू रीड इन योर बुक्स is your aim to know or is your aim to write, or second purpose to pass your exam. One of your major writing strategies to write as much as you can about your subject. जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं, जो आपका सब्जेक्ट है, आप सिर्फ उसी के बारे में जान के उसके बारे में लिखना पसंद करेंगे. एट वर्क योर कम्युनिकेशन शुड ओनली इंक्लूड द इंफॉर्मेशन योर रीडर्स नीड. आप जो रीडर्स हैं, जो आपके पढ़ने वाले हैं, उनको क्या मालूमात दरकार होती है, वो कैसे इंस्पायर होते हैं, आपको क्या ऐसी स्ट्रेटजीज या क्या इकदाम करने होंगे जिससे आप उन लोगों को मुतासिर कर सकें या इन लोगों की डिमांड्स पर पूरा उतर सकें. तो इसमें हमारे पास क्या आता है, एक एम्प्लॉयज़ की राइटिंग आ जाती है. ये सेकेंड लेक्चर है हमारा, कोर्स इंग्लिश 201 है. पहला मैं दे चुकी हूँ, ये बिजनेस कम्युनिकेशन एंड टेक्निकल स्किल्स के ऊपर है. हम पढ़ रहे थे 2 तरह की राइटिंग होती है, कम्युनिकेशन मेथड होते हैं, एक है ओरल कम्युनिकेशन, एक है रिटन कम्युनिकेशन. हम रिटन कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं. रिटन कम्युनिकेशन क्या होती है? जो भी रिटन फॉर्म में होती है, चाहे वो में जो लेक्चर हो, बिजनेस रिपोर्ट हो, मेमो हो, सारी चीज़ें जो रिटन फॉर्म में होती है उसको हम लोग रिटन कम्युनिकेशन कहते हैं. अब रिटन कम्युनिकेशन में हमारे पास एक क्राइटेरिया, एक लेसन आ गया, ये एक टॉपिक आ गया आप लोगों के कोर्स में कि किस तरह ये रिटन कम्युनिकेशन एक स्टूडेंट की या और एक एम्प्लॉय की मुख्तलिफ हो सकती है. आप बीइंग का स्टूडेंट भी कम्युनिकेट करते हैं ना, आपके लेक्चरर से, अपने टीचर से, अपने पेरेंट्स से, अपने दोस्तों से आप भी कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है. और एक बंदा जो ऑफिस में बैठा हो वो भी कम्युनिकेट कर रहा होता है. तो ये सारी राइटिंग कम्युनिकेशन ही हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, इसलिए जिनकी ये पहली क्लास है वो कंफ्यूज ना हुए, ठीक है. 2 टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, रिटन एंड वर्बल या ओरल कम्युनिकेशन. हम लोग रिटन कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं. रिटन कम्युनिकेशन में पहला जो है हमारे इख्तिलाफ स्टूडेंट का एक काम करने वाले आदमी से, वो कैसे मुख्तलिफ हो सकता है. ओके स्टूडेंट, मैंने आप लोगों को थोड़ा ब्रीफ कर दिया कि पहली क्लास में क्या डिस्कस हुआ था. मैं इनके लिए दोबारा कह देती हूँ कि ये जो हमारा इंग्लिश कोर्स है 201, उसमें हम लोग पहली क्लास में डिस्कस कर चुके हैं कि कम्युनिकेशन क्या होती है. व्हेन यू कम्युनिकेट विद
अदर पर्सन्स, अब इसके मकासद क्या होते हैं, आप किस किस चीज़ के लिए कम्युनिकेट करते हैं, इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए, अवेयरनेस के लिए। अब और ये कम्युनिकेशन की मेथड कितनी होती है, कम्युनिकेशन की दो मेथड है, एक है ओरल कम्युनिकेशन और दूसरा है रिटन कम्युनिकेशन। एक थर्ड टाइप ऑफ कम्युनिकेशन भी हो सकती है जो कि बॉडीली गेस्चर्स है, जिनके जरिए हम लोग कम्युनिकेट कर सकते हैं। ठीक है, अब रिटन कम्युनिकेशन के ऊपर हम लोग बात कर रहे हैं। रिटन कम्युनिकेशन क्या होती है, जो भी चीज हम रिटन के थ्रू, मतलब राइट लिख के हम लोग दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने एक लेटर लिख लिया अपने दूसरे फ्रेंड को, तो क्या हुआ, आपने लेटर के थ्रू उससे कम्युनिकेट कर लिया। ठीक है, या आप एप्लीकेशन लिखते हैं छुट्टी के लिए अपने एडमिन्स को या अपने प्रिंसिपल्स को, तो आपने क्या कर लिया, उस एप्लीकेशन के थ्रू आपने कम्युनिकेट कर लिया उस प्रिंसिपल से या टीचर से कि आपको छुट्टी चाहिए। छुट्टी का रीजन भी आप लोग एप्लीकेशन में लिख लेते हैं, तो इसको क्या कहते हैं, रिटन कम्युनिकेशन। बिजनेस रिपोर्ट्स जो होती हैं, यूनाइटेड नेशन हमेशा रिटन फॉर्म में वो फॉर्म रिपोर्ट पेश करती हैं, तो इसको भी रिटन कम्युनिकेशन कहते हैं। यहाँ तक मेरे ख्याल से बात क्लियर हुई होगी। आगे चलते हैं। हमारा फर्स्ट पर्पस क्लियर हो गया है कि डिफरेंस ऑफ पर्पस में फर्क होता है, मकसद में फर्क होता है एक स्टूडेंट के और एक काम करने वाले आदमी के। स्टूडेंट क्या करता है, ही जस्ट फोकस ऑन एग्जाम एंड एसे राइटिंग और टर्म पेपर विच इज रिलेटेड टू हिज और हर सब्जेक्ट। और एक एम्प्लॉय क्या होता है, उसको कंप्लीट एक सिनारियो अपने जहन में रखता है, अपने एम्प्लॉयज का, स्टाफ का, मैनेजर का, आम पब्लिक का, कि उसको किस तरह इंस्पायर करें, कैसे वो स्ट्रेटजीज लाएं, इसलिए वो लिखता है। Would only clog your readers path resulting in it. जो एज अ वर्क प्लेस पर जब अगर आप लोग काम कर रहे हैं, आप लोगों को टू द पॉइंट इंफॉर्मेशन लिखनी होती है या रिपोर्ट लिखनी होती है। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आपकी किसी भी काम नहीं आती। ठीक है, सेकंड जो हमारा डिफरेंस है, एक स्टूडेंट की राइटिंग किस तरह एक आदमी, काम करने वाली आदमी या जो ऑफिस में बैठा है उस आदमी से डिफरेंस हो सकती है, वो है ऑडियंस का फर्क। Being a student at school, your interaction is only with one person, the instructor or a teacher. In contrast, at work, you will often create communication that will address a wide variety of people with different backgrounds. They will make of your information the kinds of professional and personal concern they will bring to your presentation. For example, स्कूल में आप लोग क्या करते हैं, आप लोगों का जो ऑडियंस है, आपने ज्यादा से ज्यादा इंस्ट्रक्टर को मुतासिर करना होता है। आपने अच्छा सुना दिया, अच्छा लिख लिया, जवाब आपका ठीक है, दैट्स इनफ। आपका सिर्फ एक बंदे से काम होता है। जबकि वर्क प्लेस में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल एक बंदा आता है कि मैं स्कूल में या यूनिवर्सिटी में किचन की जो हालत है वो इम्प्रूव करना चाहती हूँ। अब उस एक बंदे के लिए कितना सफर करना होगा, कितना काम करना होगा, या कौन कौन सी जगह पर उसको राइट करना होगा, अपने ओपिनियन शो करने होंगे। फर्स्ट वो तो रिपोर्ट तैयार करेगा, किस किस को मद्देनजर रखे, स्टूडेंट्स को मद्देनजर रखे, स्टाफ को मद्देनजर रखे, डायरेक्टर, मैनेजर को, वाइस चांसलर को, जो भी उस कैटेगरी में आता है या जो उससे लिंक है उस कैंटीन से, उन सब को इंस्पायर करने के लिए उसे लिखना होगा। तो ऑडियंस स्टूडेंट के अलग हुए और एक काम करने वाली आदमी के अलग हुए। फिर है नंबर थर्ड, डिफरेंस इन टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन। टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन भी हमारे पास आ जाती है। पीपल एट वर्क राइट डिफरेंट टाइप्स ऑफ राइटिंग फॉर कम्युनिकेशन देन दोज रिटन एट स्कूल्स। हम लोग ज्यादा से ज्यादा क्या लिखते हैं, आंसर क्वेश्चन लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, पैराग्राफ लिखते हैं। ठीक है, इंस्टेड ऑफ टर्म पेपर एंड एग्जाम दे राइट सच थिंग्स एज। इसके अलावा वो कुछ भी नहीं लिख सकते। जबकि एक काम करने वाला आदमी जो ऑफिस में काम करता है वो मेमोज लिखता है, बिजनेस लेटर लिखता है, इंस्ट्रक्शंस लिखता है, प्रोजेक्ट प्रपोजल लिखता है और प्रोग्रेस रिपोर्ट लिखता है। आप में से कोई स्टूडेंट बता सकते हैं मेमोज क्या होती है?
कोई स्टूडेंट बता सकते हैं व्हाट इज मेमो? ठीक है, ठीक है, एक्सीलेंट, मेमोरेंडम, एक्सीलेंट जवाब ठीक है आपका। मेमो आल्सो नोन एज मेमोरेंडम और रिमाइंडर, इसको रिमाइंडर भी कहते हैं, इज यूज्ड फॉर इंटरनल कम्युनिकेशन रिगार्डिंग प्रोसीजर ऑफ और ऑफिशियल बिजनेस within an organization. Unlike an email, a memo is a message you send to a large group of employees, like your entire department or everyone at the company. ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सबको? Each on the job communication has its own convention. To write successfully at work, you will need to learn how to construct these kinds of communication. अच्छा, इस कोर्स का मतलब ये है कि आप जहाँ जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में जाएं तो आप एक परफेक्ट राइटर बन सकें, क्लियर अपने व्यूज, अपने नजरियात, अपने पॉइंट ऑफ व्यूज आप शेयर कर सकें। इस कोर्स का यही मकसद है। अच्छा, फोर्थ जो हमारी कैटेगरी है उसमें आ जाता है ऑनरशिप। ऑनरशिप किस तरह से डिफरेंट हो सकती है एक स्टूडेंट की और एक काम करने वाले आदमी को जो कि ऑफिस या कंपनी में काम करता है? ऑनरशिप ऑफ अ राइटर वर्क इज वेरी इंपॉर्टेंट। व्हाइल एट स्कूल योर कम्युनिकेशन ओनली बिलोंग्स टू यू। आपकी स्कूल में क्या होता है या यूनिवर्सिटी में क्या होता है, जो भी आप लिख रहे होते हैं वो आपसे ही मुंसलिक होता है, उसके मालिक आप होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप पेपर अटेम्प्ट करते हैं तो नंबर किसको मिलते हैं? आप ही को मिलते हैं। कभी ऐसा होता है कि आपके पेपर के नंबर कभी किसी और को मिले? नहीं, आपके नंबर हैं, आपके पेपर है, आपने ही लिखा है तो नंबर आपके ही मिलेंगे। इसको ऑनरशिप कहते हैं, मतलब इस पेपर या इस ऐसे को आप ऑन कर रहे हैं। और इसके बरअक्स एट वर्क प्लेस क्या होता है? Your communication will belong only partly to you. It will belongs to your employer. What you write at work represent not only you but also your department or your employer. आपने देखा होगा जो भी समटाइम्स हमारे पास ये क्वेरीज का एक सेट आता है, क्वेश्चन का सेट आता है, जिसमें कोई प्रोडक्ट्स के बारे में मुख्तलिफ शॉपिंग मॉल्स के साथ आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, उनके पास लोग होते हैं जिनके पास क्वेश्चनर होता है। उनके पास कोई भी प्रोडक्ट होती है, चाहे वो घी का हो, चाहे वो किसी भी फेयरनेस क्रीम का हो, या किसी टेबलेट्स का हो, या बिस्किट बेक वगैरह का हो, वो लोग आपसे पूछते हैं। हालांकि वो सामने एक ही बंदा होता है, उसके हाथ में कुछ पेपर होते हैं, वो पूछते हैं कि मैम प्लीज आप हमें सजेशन करें, आप फीडबैक दें कि इसमें क्या है। अब वो फीडबैक और जो उसने क्वेश्चन लिखे होते हैं आपसे पूछने के लिए, वो सिर्फ इस बंदे से बिलोंग नहीं करते, वो बंदा जहाँ काम करता है उस कंपनी से, और उस कंपनी में काम करने वाले हर आदमी से बिलोंग करता है। तो ऑनरशिप क्या हुई? यहाँ पर स्टूडेंट अकेला मालिक है, और वर्क प्लेस में क्या है? बहुत सारे लोग, पार्टली कुछ हद तक उस आदमी जिसने ये लिखा होता है उससे मुंसलिक होता है, लेकिन उसने भी तमाम डिपार्टमेंट्स को, स्टाफ को मद्देनजर रख के वो राइटिंग पीस लिखी होती है। एग्जाम्पल आप लोग इस तरह से लिख सकते हैं, इफ यू राइट अ लेटर और रिपोर्ट टू कस्टमर, द कस्टमर व्यूज इट एज एन ऑफिशियल कम्युनिकेशन फ्रॉम योर एम्प्लॉयर। इफ यू राइट अ प्रपोजल, योर एम्प्लॉयर विल गेट द कॉन्ट्रैक्ट और लॉस इट। प्रपोजल मैंने कल भी समझाया था, प्रपोजल क्या चीज होती है। अगर आप एक काम शुरू करते हैं, उसके बारे में आप रिपोर्ट लिखते हैं, या एक प्रपोजल इसको कहते हैं, प्रपोजल लिखते हैं जिसमें आप लोग अपना मिशन, अपना विजन, अपने ऑब्जेक्टिव्स, अपना जो तरीके कार है काम का वो करते हैं, और उसके लिए आप किसी से समटाइम्स फंड भी कलेक्ट करनी होती है या दे रहे होते हैं। फाइनेंशियली आप लोगों को अपने आप को स्ट्रॉन्ग करना होता है। अगर आप वो प्रपोजल ठीक हुआ तो आपका कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा? या वो कामयाबी हासिल कर लेगा, कामयाब हो जाएगा, या फिर आप लोग इसे खो देंगे। तो सारा राइटिंग मटेरियल्स के ऊपर ही डिपेंड करता है। Two other situations are fairly common at work. Employees often work on committees that write reports, proposals, and other documents collaboratively. The final version cannot be accredited to only one individual. बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि बहुत सारे जो वो रिपोर्ट्स होती हैं वो अकेला एक बंदा नहीं लिख रहा होता, उसके लिए कमिटीज बनाई जाती है जिसमें वो लोग वर्क करते हैं। उसके बाद वो अप्रूव होती हैं। ठीक है, मतलब वो वर्क एक बंदे से बिलोंग नहीं कर रहा होता।
People often write communication that is sent under someone else's name. It is common for department report to be signed by the head of the department even though they are written by the staff members. For example, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे दूं. आप लोगों ने खुद बीइंग अ स्टूडेंट एक फैसला कर लिया है कि हमें क्या करना है, पिकनिक पे जाना है. आप वो पिकनिक स्पॉट भी तयन कर लेते चाहते हैं. अब क्या होता है, अब क्या होता है उसमें आप लोग पहले सजेशन देते हैं या जिसकी वजह से एक स्टूडेंट की रेटिंग दूसरे काम करने वाले आदमी से मुख्तलिफ होती हैं. फर्स्ट द पर्पस, सेकंड द ऑडियंस, थर्ड टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन और फोर्थ था ऑनरशिप. अच्छा, फॉर द सक्सेस इन अ जॉब थिंक अबाउट. आपने एक जॉब में सक्सेस के लिए क्या क्या सोचना है. आप जॉब में हैं, राइटिंग कर रहे हैं, तो इससे पहले आपको क्या सोचना होगा. थिंक अबाउट व्हाट द रीडर्स वांट फ्रॉम यू एंड व्हाई. रीडर्स कौन होंगे, पब्लिक होगा, जो भी आपकी कंपनी ऑर्गेनाइजेशन होगी, वो कुछ पढ़ेंगे आपके बारे में, कुछ सुनेंगे, तो ही आप लोगों को के बारे में जान सकेंगे ना कि आप क्या काम कर रहे हैं. सेकेंडली, थिंक अबाउट द वेज यू वांट टू अफेक्ट देम. वो कौन कौन से तरीके होंगे जिससे आप उन लोगों को मुतासिर कर सकेंगे. ठीक है. नंबर 3, थिंक अबाउट द वेज दे विल रिएक्ट टू व्हाट यू हैव टू से. ऐसे तरीके सोचें जिसकी वजह से कोई भी, अगर आप उनसे बात कर रहे हो, वो एकदम से आपकी तरफ अट्रैक्ट हो, आपको सुने कि आप क्या कहना चाह रहे हैं. ठीक है. अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा, फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आप लोगों को 2 स्टूडेंट्स को पेन दे दूं, प्लीज ये माइक ऑफ कर लीजिए जिसका भी है. सुहेल माइक बंद कर. आप लोगों में से 2 स्टूडेंट को मैं पेन दे देती हूँ. अब जिसकी कम्युनिकेशन, ये बिजनेस कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर बात हो रही है, जिसकी कम्युनिकेशन स्किल ज्यादा होंगी वो उस पेन को ज्यादा अच्छे तरीके से इफेक्टिव कीमत पे फरोख्त कर सकेगा, और जिसकी कम्युनिकेशन स्किल वीक होंगी वो नहीं कर सकेगा. स्टूडेंट लाइफ में आपने देखा होगा, बाज़ औक़ात बहुत लायक स्टूडेंट होते हैं, लेकिन उनकी कम्युनिकेशन स्किल इतनी वीक होती है कि स्टार्टिंग में वो टीचर को सलाम करने तक से घबराते हैं, और टीचर यही समझता है कि रूड सा है, पढ़ाई में भी ठीक नहीं है. और इसकी निस्बत वो स्टूडेंट जो कि टीचर से अच्छे तरीके से सलाम करते हैं, उनसे बार बार बातचीत करते हैं, टॉपिक के ऊपर डिस्कस करते हैं, तो टीचर्स को यही लगता है कि यही स्टूडेंट ठीक है. वैसे टीचर की जो इंसाइट है वो बहुत पावरफुल भी होती है. बाज़ औक़ात वो जान लेती कि दो ये बंदा ज्यादा बोल नहीं रहा, लेकिन ये लायक है, वो पेपर से ही पता चल जाता है. बहरहाल, गुड कम्युनिकेशन स्किल जो है वो आपकी लाइफ में बहुत अहम किरदार अदा करती है. 4 जो है हमारे पास, थिंक अबाउट देम एज इफ दे वर राइट देयर इन फ्रंट ऑफ यू व्हाइल यू टॉक टुगेदर. आप जब लिख रहे होते हैं, आप ये सोचे कि वो बंदा बिल्कुल आपके सामने खड़ा है, आपसे बात कर रहा है. एंड फिर उसके बाद द कम्युनिकेशन मस्ट अफेक्ट द इंडिविजुअल पीपल यू आर एड्रेसिंग इन स्पेसिफिक वेज. वो एक एक बंदा जिसको आप एड्रेस करना चाह रहे हैं, ये राइटिंग आपकी जो है, या ये कम्युनिकेशन आपकी जो है, उसको मुतासिर कर सकें. नेक्स्ट है हमारे पास, फॉर प्रोफेशनल जॉब राइटिंग यू नीड टू रिमेम्बर. जो भी आपका प्रोफेशनल लाइफ में उसमें राइटिंग कर रहे हैं, आप लोगों को ये 3 चीजें जहन में हमेशा रखनी होगी. फर्स्ट, रीडर क्रिएट मीनिंग. सेकंड, रीडर रिस्पॉन्स आर शार्पन बाय द सिचुएशन. एंड थर्ड, रीडर रीड ऑन द मोमेंट बाय मोमेंट बेसिस. क्या आप में से कोई बता सकता है कि रीडर क्रिएट मीनिंग क्या होता है? फर्दर आप हम इसको एक्सप्लेन करेंगे. कोई आप में से बता सकता है रीडर क्रिएट मीनिंग, आपके जहन में क्या आता है? रीडर क्रिएट मीनिंग, instead of receiving the message, people interact with the message to create meaning. While reading, we build larger structure of knowledge from small fragments of sentence. These structures are not the words we have just read, but
our own creation. Sometimes ایسا ہوتا ہے کہ جو کچھ ہم لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں ہمارے ذہن میں خود اس کی کریٹیوٹی سٹارٹ ہو جاتی ہے کہ اس بندے کا کیا مطلب ہے. ٹھیک ہے, اور یہ بندہ ہم سے کیا چاہتا ہے اور ہمیں کیا چیز شو کرنا چاہتا ہے. تو وہ جو سینٹینس ہوتا ہے اس کے چھوٹے چھوٹے فریگمنٹس میں بھی ایک بندے کے لیے مطلب چھپا ہوتا ہے جس پہ وہ کریٹیوٹی یا کریشن اس کی سٹارٹ ہو جاتی ہے, وہ میننگ کریٹ کرنا شروع کر دیتا ہے. سیکنڈ جو ہمارے پاس ہے, ریڈر ریسپانس آر شارپ بائی دا سچویشن. فار ایگزامپل, اگر میں آپ لوگوں کو ابھی کرنٹلی جو پریویس کچھ دنوں کی سچویشن ہے, شارپن کا مطلب میں اس طرح سمجھا دوں کہ جو سچویشن ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کرونا کی وجہ سے حالات بہت عجیب ہو گئے تھے. ماسک کا بہت زیادہ آ گیا تھا کہ آپ لوگ ماسک ضرور پہنیں. اب جو ماسک بیچنے والا ہے, جو کمپنی ہے, اس نے اپنی وہ جو اشتہار میں لکھے ہوتے ہیں کچھ کہ آپ کو جراثیم سے بچاتی ہے, اس چیز کا بنا ہوا ہے, اس چیز کا بنا ہوا ہے. اب وہ سچویشن ایک دم سے آپ کو ان چیزوں کی طرف اٹریکٹ کرتی ہے کہ ہاں واقعی میں اس کی تو ہمیں ضرورت ہے. اگر یہ اس مٹیریل سے بنا ہے, اتنا ہائیجین ہے, صاف ستھرا ہے, تو لازمی ہمیں اس کو خریدنا چاہیے. تو سچویشن شارپ, جب سچویشن پر بھی یہ بات ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس سچویشن میں کس وقت اپنی رائٹنگ یا اپنی پروپوزل کو لے کر پبلک کے ساتھ انٹریکٹ یا کمیونیکیٹ کرتے ہیں. Response to communication are shaped by a total situation surrounding the message, such as the reader's purpose of reading, their perception of the writer's aims, their personal interest and stake in the subject discussed, and their past relation, if any, with the writer. ٹھیک ہے. تھرڈ جو ہمارے پاس ہے, ریڈرس ریئیکٹ آن مومنٹ ٹو مومنٹ بیسس. اب کیا ہوتا ہے, ریڈر کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں؟ On job, people react to each part of the memo report of the other business communication as soon as they come to it. جیسے جیسے وہ رپورٹ ان کے سامنے آتی جائے گی اسی طرح وہ ریئیکٹ کرتے جائیں گے. فار ایگزامپل, اسکول کی اگر آپ مثال لے لیں, ایک رپورٹ آ جاتی ہے کہ آپ کا ریزلٹ ٹھیک نہیں ہے, وہ اسی وقت اسٹریٹجی, ٹیچر, اسٹاف, پیریڈس, کلاسز سب چینج ہوا جاتا ہے. لیڈرز نے کیا کر دیا, جو ہائر اتھارٹی کی رپورٹ ہے اس کے مطابق مومنٹ ٹو مومنٹ ریئیکشن اسٹارٹ کر دی. آپ لوگوں کی جو بک ہے پیج نمبر 10 پہ, اس پر ایکسرسائز مختلف طریقے سے دی گئی ہے. اب فیس ٹو فیس انٹریکشن ہماری نہیں ہو رہی, ورنہ میں کہہ دیتی کہ آپ اس کی پریکٹس بھی کر کے دکھائیں. نیکسٹ لیسن ہے ہمارے پاس اورل کمیونیکیشن. Oral communication کیا چیز ہوتی ہے؟ The oral communication section will cover planning and execution of effective presentation, group behavior, planning and conducting effective meetings. یہ ہماری کن کن چیزوں کو کور کرے گا؟ ٹائپس آف اورل کمیونیکیشن, موڈز آف ڈیلیوری, ایکسٹیمپورے, امپرومپٹو, میمورائزیشن, ریڈنگس, preparation and delivery of presentation, delivery guidelines using visual aids. Let's start our second lesson. Oral presentation ہمارے پاس سب سے پہلے آ جاتی ہے. It falls in two categories. Oral presentation کی two categories ہوتی ہیں. First ہے informative speaking, second ہے persuasive speaking. اور oral presentation can be formal or informal also, depending upon their explicit and implicit purposes and the delivery situation. An oral presentation can be almost by report type, such as design, review, a proposal or conference talk. اس صورت میں conference type کی صورت میں, design review کی صورت میں یا proposal کی صورت میں بھی یہ جو oral report ہے وہ ہو سکتی ہے. فرسٹ ہمارے پاس آتا ہے فارمل اینڈ انفارمل اورل رپورٹس. کیا ہوتی ہیں؟ ان oral reports may be delivered around a small table with just few listeners or in a large auditorium to hundreds of people. یہ کون سی رپورٹ ہمارے پاس ہوتی ہے؟ oral report ڈیلیور ہوتی ہے some people کے سامنے بھی اور large number of peoples کے سامنے بھی. ٹھیک ہے.
Formal oral reports kya hoti hai, are usually prepared well in the advance of the presentation and are therefore well rehearsed. Your manner of delivery is extremely important in a formal oral report situation. Formal oral reports may follow an outline similar to the parts of any formal writer reports and may be presented to an audience of one speech or an interested general or mixed audience in a setting such as large auditorium or a mall. जो formal reports होती है वो फॉर्मल ऑरल रिपोर्ट सिचुएशन के ऊपर ही डिपेंड करती है. ये रिपोर्ट्स इनफॉर्मल कभी भी नहीं होती और इनको भी ग्रुप्स की सूरत में या ऑडिटोरियम या मॉल की सूरत में हॉल की सूरत में डिलीवर की जाती है. ऑडिटोरियम जो हॉल होता है उसमें या ऑडिटोरियम में या हॉल में डिलीवर की जाती है. अब इनफॉर्मल ओरल रिपोर्ट क्या होता है, जो कि नाम से ही जाहिर है, इनफॉर्मल ओरल रिपोर्ट्स वो होती है जो कि फॉर्मल तरीके से ना हो. और दे आर जनरली कैरेक्टराइज्ड बाय स्मॉल ग्रुप सेटिंग with a high degree of audience interaction and a relaxed manner of delivery and address. Informal oral presentation can foster the free exchange of ideas and can be important for producing action items. दूसरी बात, अगर आपको फॉर्मल और इनफॉर्मल समझनी है तो जो भी हम लोग आम रोजमर्रा बोलचाल में बोल रहे होते हैं उनको हम लोग इनफॉर्मल कह सकते हैं, और अगर हम लोग कोई चीज लिख रहे होते हैं तो उसको हम लोग फॉर्मल कह सकते हैं, जिसमें हमें एक एक रूल्स एक एक चीज का हिसाब किताब रखना पड़ता है. फॉर एग्जांपल इंग्लिश में अगर आप ग्रामेटिकल रूल्स का हिसाब किताब रखें तो टेंसेस का करें, पार्ट्स ऑफ स्पीच का ध्यान रखें तो ये हमारी फॉर्मल गुफ्तगू हो जाती है. और दूसरी ऐसी स्पीच जो कि फॉर्मल राइटिंग इनफॉर्मल राइटिंग होती है उसमें ये रूल्स वगैरह ना हो, कोई भी बात रूल्स के मुताबिक नहीं की जाती तो उसको भी हम लोग इनफॉर्मल कहते हैं. ओरल प्रेजेंटेशन इन अ प्रोफेशनल एनवायरनमेंट जनरली फॉल्स इनटू टू कैटेगरी, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था, इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग और परसुएसिव स्पीकिंग. अब इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग क्या होती है? ये होती है जिसके पास ऑडियंस की जो लर्निंग है वो पहली गोल होती है. इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग मीन के इंफॉर्मेशन देना, जो ऑडियंस है, जो सुनने वाले हैं, उनको सिखाना. इस टाइप ऑफ प्रेजेंटेशन का पहला मकसद होता है. Informative speaking has audience learning as its primary goal. An informative speech may be explain a concept, instruct an audience, demonstrate a progress, or describe an event. In a professional setting, the informative speech may take many different forms. अब ये किसी जो लिखने वाले हैं उनको इंस्ट्रक्ट कर सकते हैं या मेन आइडिया या कॉन्सेप्ट क्लियर करवा सकते हैं. ये किन किन सूरतों में होती है? इंडिविजुअल और ग्रुप रिपोर्ट, ये भी इसकी एक सूरत है इन्फॉर्मेटिव स्पीकिंग की, जिसमें इंफॉर्मेशन दी जाती है लर्निंग के लिए. और दूसरी इसकी सूरत क्या होती है? ओरल ब्रीफिंग. आप लोगों ने देखा होगा समटाइम्स पिक्चर भी आ जाती है कि फलां कंपनी का बंदा ब्रीफिंग दे रहा है प्राइम मिनिस्टर को. ये भी इंफॉर्मेटिव स्पीकिंग की एक किस्म है. फॉर एग्जांपल एक बंदे ने कंपनी खोली है, उसने सबको इनवाइट किया है इफ्तिताह के लिए, वो कह रहा है कि इस कंपनी में ये होगा, इतने एम्प्लॉयज है, ऐसे खर्चा आएगा, ये काम करेगा. या कोई वापडा की कोई कंपनी है वो बिजली प्रोड्यूस करिए, तो उस बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन वो दे रहा होता है स्लाइड्स की सूरत में, न्यूज़पेपर में भी आपने देखा होगा, उसको हम लोग ओरल ब्रीफिंग कहते हैं. फिर पैनल डिस्कशन होता है, ओरल क्रिटिक होता है, परसुएसिव स्पीकिंग. अब परसुएसिव स्पीकिंग की तरफ आ जाए, ये क्या होती है? परसुएसिव स्पीकिंग इज यूज्ड टू इन्फ्लुएंस व्हाट एन ऑडियंस थिंक और डज. पहले वाले में क्या था? इंफॉर्मेशन दी जा रही थी. अब इसमें क्या है कि ऑडियंस को इन्फ्लुएंस करना कि वो क्या सोचे और क्या करें. Some of the goals of persuasive speaking include, अब इसके goals क्या होते हैं? To reinforce the attitude, beliefs and value an audience already holds. जिन ऑडियंस के पास ऑलरेडी जो नजरियात हैं उनको मजीद पुख्ता करने के लिए हम लोग परसुएसिव स्पीकिंग कहते हैं. फॉर एग्जांपल आप लोग सारे स्टूडेंट हैं, हम लोग टीचर्स हैं, हम लोग आप लोगों के जहन में ऑलरेडी ये अकीदा या ये आइडिया मौजूद है कि अगर हम लोग मेहनत करेंगे तो पास हो जाएंगे या हमारे मार्क्स अच्छे आएंगे. अब हमारे काम क्या होगा? हम लोग मजीद आपको मोटिवेट करेंगे कि आप मजीद मेहनत करें, इस तरीके से मेहनत करें तो आपकी पहली पोजीशन आ सकती है. परसुएट कर रहे हैं हम आप लोगों को, मोटिवेट कर रहे हैं. दूसरा नाम इसका मोटिवेट भी हो सकता है. सेकंड, इसका पर्पस क्या होता है? टू इनोक्यूलेट एन ऑडियंस अगेंस्ट काउंटर परसुएशन. जो मुखालिफ आपके वो हैं जो कह रहे हैं कि पढ़ाई से जान छोड़ो, दफा करो, मेहनत ना करो, पास हो जाओगे,
میں بھی اس طرح پاس ہوا تھا, ایک مرتبہ ریڈنگ کی تھی, اس سے آپ کو پرے رکھنا, دور رکھنا. تھرڈ جو ہے ٹو چینج ایٹیٹیوڈ, آپ کے ایٹیٹیوڈ میں تبدیلی لانا. اگر آپ گڈ لسنر یا اسپیکر یا ریڈر نہیں ہے تو آپ کو کس طرح بہتر بنایا جائے. ٹو موٹیویٹ این آڈینس ٹو ایکٹ, آپ لوگوں کو اس قدر موٹیویٹ کرنا کہ آپ ان باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیں, ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نہ نکالیں. ڈیلیوری میتھڈس کیا ہوتی ہیں؟ آئی ہوپ آپ کو کلیئر ہو چکا ہوگا. اورل پریزنٹیشن, انفارمیٹیو اسپیکنگ اور پرسویسو اسپیکنگ. یہاں تک کلیئر ہے سب کو؟ آگے چلیں. اچھا, ڈیلیوری میتھڈز فار اورل پریزنٹیشن. آپ نے اورل پریزنٹیشن تیار کر لی ہے, اب آپ کو ڈیلیور کرنا ہے. اس کے لیے کون کون سے میتھڈ استعمال ہوں گے؟ فرسٹ ہمارے پاس آتا ہے ایکسٹیمپورے, اس کا ایگزیکٹ پروننسیشن یہ ہے ایکسٹیمپورے. سیکنڈ ہے امپرومپٹو, امپرومپٹو. تھرڈ ہے میمورائزیشن, میمورائزیشن. اور فورتھ ہے ریڈنگ. فرسٹ پہ آتے ہیں ایکسٹیمپورے. یہ کیا چیز ہے؟ ان دس میتھڈ آف ڈیلیوری the thought is planned before starting to speak. بولنے سے پہلے ہم لوگوں نے سوچ لیا ہوتا ہے کہ ہمیں کیا بولنا ہے. فار ایگزامپل آپ کو تقریر کرنی ہے, ٹھیک ہے, کسی آرگنائزیشن کے بندے نے تقریر کرنی ہے, یا آپ لوگوں نے اپنے ہی یونیورسٹی میں کینٹین کھولنی ہے, تو آپ لوگ پہلے کیا کریں گے؟ پہلے سوچ کے وہ تقریر تیار کریں گے, پھر بولیں گے. کینٹین کے بارے میں فوائد بتائیں گے کہ ہم لوگ یہ فوڈ انٹروڈیوس کرنے والے ہیں, ہائیجین ہے, اس کے ہیلتھ پہ یہ ایفیکٹ ہوں گے. یہ سب کچھ آپ لوگوں نے آلریڈی پلان کیا ہوتا ہے, تو اس وجہ سے اس کو نام دیا گیا ایکسٹیمپورے. Either in a few hurried moments or the course of long, elaborate and exacting presentation, but the exact wording is left to the moment of speaking. The extemporaneous method involves significant efforts but result in a degree of quality that tells your audience that you care about them. اس کا کیا فائدہ ہے کہ آپ کو یہ پتہ چلتا ہے آڈینس سے کہ آڈینس خوش ہوتے ہیں کہ آپ ان کے بارے میں کتنے زیادہ محتاط ہیں, آپ کو ان کی خبر ہے, آپ ان کی کیئر کرتے ہیں, جس وجہ سے آپ ان کے لیے یہ جملے بول رہے ہیں. سیکنڈ ہے ہمارا ڈیلیوری میتھڈ کیا ہے؟ امپرومپٹو. The impromptu speech is given without any advanced preparation. اب اس کا اپوزٹ ہے, ایکسٹیمپورے کا اپوزٹ ہے یہ. اس میں کیا تیاری ہم لوگ کرتے ہیں, جیسے تقریر کی تیاری ہم لوگ آلریڈی کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کا ایک دم سے مطلب وداؤٹ اینی پریپریشن آپ اپنا اسپیچ یا اپنا اورل پریزنٹیشن جو ہے وہ ڈیلیور کرتے ہیں. Any notes or other additional material, it is the spontaneous reaction to the topic at hand which may introduce an interesting turn to the discussion. اس میں جب آپ بول رہے ہوتے ہیں تو ڈسکشن کے دوران کسی بھی انٹرسٹنگ پوائنٹ کی طرف آپ کا جو اورل پریزنٹیشن ہے وہاں جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے ہمارے پاس تھرڈ میمورائزیشن. نام سے ہی پتہ چلتا ہے, جس میں ہم لوگ اسپیچ یاد کرتے ہیں اور اسپیچ اچھی طرح یاد کر کے پھر ہم لوگ جا کے اورل پریزنٹیشن دیتے ہیں. تو سیم سم ٹائمس کمپنی والے بھی اسی طرح کرتے ہیں, وہ اپنا جو ان کا مٹیریل ان لوگوں نے لکھا ہوتا ہے وہ اچھی طرح زبانی یاد کر کے وہ لوگ ڈیلیور کرتے ہیں. A memorized speech is a speech that is recited from memory rather than read from cue cards or using the assistant of notes. This method of speech delivery does not come as highly recommended as others method. یہ رسکی بھی ہوتا ہے, اس کو زیادہ ریکمینڈ نہیں کیا جاتا. یو کین لوس یور پلیس اور لیو سم تھنگ آؤٹ ان اے پینک. یو مائٹ ریورٹ the impromptu method resulting in disaster. اچھا, کیا ہوتا ہے کہ آپ اس دوران کچھ مس بھی کر سکتے ہیں, کچھ چھوڑ بھی سکتے ہیں, آپ کا اٹینشن ڈائیورٹ بھی ہوتا ہے, اور آپ اسی دوران واپس امپرومپٹو کی طرف میتھڈ کی طرف جا سکتے ہیں. تو اس لیے یہ بہت رسکی میتھڈ ہے, اس کو زیادہ فوکس نہیں دیا جاتا یا زیادہ اس کو ترجیح نہیں دی جاتی اورل پریزنٹیشن کے دوران. فورتھ جو ہمارے پاس ہے ریڈنگ, یہ بھی ایک ڈیلیوری میتھڈ ہے اورل پریزنٹیشن کا. The drawback of reading is just that when you read your speech, you are communicating with the text instead of audience.
اب کیا ہے, جب آپ ریڈ کر رہے ہوتے ہیں, بجائے آپ لوگوں کو دیکھنے کے, آئی ٹو آئی کانٹیکٹ کے, آپ کیا کرتے ہیں, اسی ٹیکسٹ کو ہی ریڈ کرتے ہیں. سم ٹائمس میں نے دیکھا ہوگا کچھ جو پولیٹیشینز ہوتے ہیں, کچھ ہیڈز آف دا گورنمنٹس ہوتے ہیں, میں صرف پاکستان کی بات نہیں کری, آل اوور دا ورلڈ کی بات کری ہوں, وہ جب اسپیچ کر رہے ہوتے ہیں وہ پیج سے ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ یہ آدمی یا یہ بندہ, ہم جو آڈینس سے جو دیکھنے والے ہیں, ویورز ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس بندے کا تو بس صرف ٹیکسٹ کو دیکھ کر اسپیچ ڈیلیور کرنا ہے. اور سب سے پہلی بات جو ہم اسٹوڈنٹ کے مائنڈ میں کلک کرتی ہے, ہم لوگ یہی کہتے ہیں نا, نالائق ہے, پڑھ کے سنا رہے ہیں ہمیں, زبانی اس کو کچھ آتا نہیں ہے. لیکن کچھ ایسے لیڈر بھی ہیں جو وداؤٹ پریپریشن بہت اچھی اسپیچ بھی دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو بہت اچھا آئیڈیا ہوگا, نیوز چینل آپ ڈے ٹو ڈے دیکھتے رہتے ہیں. Novice speaker often believe that if they memorize their speeches by reading them over and over word for word, they will be able to stand up and deliver the speech verbatim without reading. It is a great idea, but it is just does not work. If you practice by reading from a written manuscript, you will become so devoted to the paper that it will be virtually impossible to break away from it. You also lose most of the expressiveness and engaging body language that make speeches work in the first workplace. اچھا, ایک اور بات آپ لوگوں نے ریڈنگ کے دوران جو ریڈ کر کے اورل پریزنٹیشن دے رہے ہوتے ہیں, اس کا ایک اور بات ہے کہ آپ کا جو باڈیلی گیسچرز ہیں, مطلب سم ٹائمز ہم لوگ کہتے ہیں نا اسپیچ اچھی تھی, اس کا مٹیریل اچھا تھا, لیکن باڈی لینگویج بالکل بھی نہیں تھی. سانگ آپ لوگ اسی طرح دیکھتے ہیں, یہی کہتے ہیں نا, فیس ایکسپریشن بالکل بھی نہیں تھے. تو اسپیچ یا اورل پریزنٹیشن کے لیے باڈیلی گیسچر بھی بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں, اور اگر آپ ریڈ کر رہے ہو تو آپ یہ ساری چیزیں کھو دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ایک پریزنٹیشن دینے کے لیے آپ کے پاس کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے, کمپلیٹ تیاری آپ لوگوں کی ہونی چاہیے. اس تیاری میں ہمارے پاس کیا آتا ہے, پہلی بات کہ آپ کے پاس نالج آف آڈینس ہونی چاہیے. آڈینس کس طرح ہیں آپ لوگوں کے, وہ کیا سننا پسند کرتے ہیں, کیا گین کرنا چاہتے ہیں. irrespective of the method of delivery, the presenter must consider the following parameters in preparing for the presentation. جو بھی پریزنٹر ہے, ڈیلیوری میتھڈ کے علاوہ جو فور ڈیلیوری میتھڈ ہے, اس کو یہ 4 چیزیں ذہن میں رکھنی چاہیے. فرسٹ, نالج آف دا آڈینس. سیکنڈ, نالج آف دا سبجیکٹ. فورتھ, یوز آف ٹائم. اینڈ تھرڈ جو ہے یوز آف ٹائم ہے. فورتھ ہمارے پاس ریہرسل آئے گا. نالج آف آڈینس کیا ہوتا ہے, یہ 4 چیزیں پڑھ کے پھر ہم لوگ انشاءاللہ وائنڈ اپ کرتے ہیں. Knowledge of the audience, you should know about your audience pre-existing knowledge. Know the age level of the audience as well as its members, level of educational sophistication and special interest. Then tailor your presentation accordingly. آپ کو اپنے آڈینس کے عمر کے بارے میں, ان کے پاس جو آلریڈی نالج ہے ان کے بارے میں ضرور جاننا چاہیے. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے نا, اسٹوڈنٹ آلریڈی بہت کچھ چیزوں کے بارے میں جان رہے ہوتے ہیں, یا فار ایگزامپل ہم فیئرنیس کی کریموں کے بارے میں, یا گھی ڈالڈا ہو گیا, میزان ہو گیا, ان کے بارے میں بہت کچھ آلریڈی جانتے ہیں. تو کوئی اور آ کے اگر ہمیں بتاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, ہم لوگ بور ہوتے ہیں, پھر سننا پسند نہیں کرتے. آلریڈی پریویس نالج, اچھا پریویس نالج ہو سکتی ہے, لیکن اس پریویس نالج میں مختلف تبدیلیاں بھی مختلف طریقوں سے جدت پیدا کر کے, ایکسٹرا ایگزامپل کے ذریعے یا اپنی تقریر کو خوبصورت بنا کے اسی ٹاپک پہ بہت دلچسپ اسپیچ بھی ہم لوگ دے سکتے ہیں. سیکنڈ ہے ہمارے پاس نالج آف دا سبجیکٹ. ویدر یو یوز نوٹس, مینیوسکرپٹ اور اسٹرکٹلی میموری, یو مسٹ نو یور سبجیکٹ ویل. اف یو گیپس ایگزسٹ, یو شوڈ فل دیم اپ. جو بھی ڈیلیوری میتھڈ آپ کو فالو کرنا ہے, آپ کو اپنے سبجیکٹ کے اوپر کمانڈ ہونا چاہیے. تھرڈ ہے ہمارے پاس یوز آف ٹائم اینڈ ریہرسل. Time limits are also be observed. Even if no time limit is given, you should strive to do justice to your subject and in as little time as possible, but not at the price of an incomplete presentation. Time limit آپ کو ضرور رکھنی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ کی پریزنٹیشن انکمپلیٹ ہو اور ٹائم ختم ہو, اور ایسا بھی نہ ہو کہ پریزنٹیشن کم ہو, یا آپ یہاں وہاں کی ایکسٹرا چیزوں میں الجھ کے بہت زیادہ ٹائم گین کر رہے ہو, تو بہت زیادہ ٹائم سے بھی بندہ بور ہو جاتا ہے. تھرڈ جو ہے ہمارے پاس, فورتھ جو ہے ہمارے پاس پرسنل اپیئرنس. آپ کی اپنی, اچھا آپ لوگوں نے ایک اور بات دیکھی ہوگی, آپ جب جاب کے لیے جاتے ہیں, میں بھی آپ لوگوں میں سے اکثر لوگوں نے
گئے ہوں گے جاب کے لیے. کیا ہوتا ہے کہ آپ کی پرسنالٹی فرسٹ جو انکاؤنٹر ہوتا ہے کسی شخص کا آپ کی پرسنالٹی یا آپ کی جو ظاہری لباس ہے اس سے ہوتا ہے. یور پرسنل اپیئرنس افیکٹ یور کریڈیبلٹی. انفارمل کلوتھنگ از ریئرلی اپروپریٹ فار دا پروفیشنل پریزنٹیشن. پے سگنیفیکینٹ اٹینشن ٹو پرسنل گرومنگ. آپ کی اپنی جو لباس ہے, جو شوز ہے, جو آپ اپنا اپیئرنس ہے وہ صحیح ہونا چاہیے. انفارمل ڈریس بالکل بھی الاؤ نہیں ہے, چاہے وہ بزنس ڈیل ہو, چاہے وہ جاب ہو, چاہے وہ ایجوکیشنل سسٹم ہو. انفارمل طریقے سے نہیں, فارمل طریقے سے, ڈیسنٹ طریقے سے آپ کی پرسنل پیئرنگ جو ہے یا آپ کی پرسنل گرومنگ جو ہے وہ ٹھیک ہوگی تو ہی آپ کا اورل پریزنٹیشن ہے بہت اچھے طریقے سے ڈیلیور ہوگا, ادروائز نوٹ. یہاں تک سب کو کلیئر ہے اسٹوڈینٹس؟ کچھ پوچھنا ہو, کوئی کنفیوژن ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ میں آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں, یہ لیکچر نمبر 2 ہے ہمارا. نالج آف دا سبجیکٹ, آپ جس چیز کے اوپر آپ کر رہے ہیں. فار ایگزامپل میں نے کینٹین کی مثال دی تھی. آپ کینٹین میں کیا کیا امپرومنٹ لانا چاہ رہے ہیں جس سے آپ کی سیونگ بھی ہو, آپ ہائیجین اور ہیلدی فوڈ بھی وہ سرو کر سکیں لوگوں کو. یہی آپ کا سبجیکٹ ہے نا. آپ ایز اے بزنس مین اگر آپ اپنی طرف لوگوں کو اٹریکٹ کرنا چاہ رہے ہو تو آپ کو ہیلدی فوڈ کے بارے میں, ہائیجین کے بارے میں, سیونگ کے بارے میں کمانڈ ہونا چاہیے نا, کہ میں کس طرح سیو کر سکتا ہوں, کس طرح ہیلدی فوڈ پیش کر سکتا ہوں, کس طرح آڈینس کو اٹریکٹ کر سکتا ہوں, اسٹاف کو اٹریکٹ کر سکتا ہوں, اور ہائیجین میں نے کیسے مینٹین کرنا ہے. یہ سارا آپ کا سبجیکٹ ہوا نا. یا اس کے علاوہ کوئی بھی بزنس, کوئی بھی کمپنی, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اگر ایک کمپنی ہے وہ کیا بیچ رہی ہے, گھی کی مثال لے لو, آئل کی, وہ بیچ رہی ہے. اب اس کی نیوٹریشن فیکٹس کے بارے میں وہ بندہ ہی بہتر طریقے سے جان سکے گا نا. یا کوئی میڈیسن طاقت والی کوئی بیچ رہا, یہ تیل کوئی بیچ رہا ہو بالوں میں لگانے کے لیے, یا فیئرنیس کریم بیچ رہا ہو, تو اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی انفارمیشن ہے وہی آپ کا سبجیکٹ ہوگا. کلیئر؟ جی, میمورائزیشن کا یہی مطلب ہے. مطلب اچھے طریقے سے جو آپ کی رپورٹ ہے ان کو لفظ بلفظ یاد کر کے ان کو پریزنٹ کرنا, اور وہ بھی فیس ایکسپریشن اور باڈی لینگویج کے ساتھ. کلیئر ہے سب کو یہاں تک؟ ونس پیر مین کہ جو کبھی آپ کے ساتھ ہم عمر یا ہم ایج گروپ یا ہم کلاس رہے ہوں. ایک پیر گروپ ہوتا ہے, اور دوسرا پیر کا مطلب ہوتا ہے غور سے, لک وتھ ڈیفیکلٹی اور کنسنٹریشن ایٹ سم ون اور سم تھنگ. ایک پیر گروپ ہی ہوتا ہے, آپ اگر آپ نے سنا ہو. سیم ایج کے جو لوگ ہوتے ہیں.
نہیں, ریڈنگ سے امیجنیشن اسٹارٹ نہیں ہوتی. ریڈنگ سے آپ کی بلکہ امیجنیشن ختم ہو جاتی ہے. آپ کا صرف وہ ٹیکسٹ کو ریڈ کر رہی ہوتے ہیں جو آپ کی رپورٹ یا آپ کی تقریر آپ کے سامنے پڑی ہوتی ہے. آپ وہ رپورٹ ریڈ کر رہے ہوتے ہیں. نہ آپ کا کنسنٹریشن آڈینس کی طرف جاتا ہے نہ کسی اور چیز کی طرف. آپ کو بس یہی ذہن میں ہوتا ہے کہ میں نے ریڈ کرنا ہے, میں نے ریڈنگ کے تھرو یہ ان کو ڈیلیور کرنا ہے, جس کی وجہ سے آپ فیس ایکسپریشن اور باڈی لینگویج کمپلیٹلی بھول جاتے ہیں, اور آپ کا آئی کانٹیکٹ جو ہے وہ بھی آڈینس کے ساتھ نہیں ہوتا. ریڈنگ اینڈ میمورائزیشن میں آپ نے جو اسپیچ ہے وہ یاد کر کے زبانی دینی ہے, اور ریڈنگ دیکھ کر آپ لوگوں کو ریڈنگ کرنی ہے اور سنانی ہے, بس یہ فرق ہے. جیسے فار ایگزامپل کلاس میں آپ لوگ بکس اٹھا کے ریڈ کرتے ہیں تو اس کو ریڈنگ کہتے ہیں, اور ایگزام میں آپ لوگ جو یاد کر کے لکھ رہے ہوتے ہیں اس کو میمورائزیشن کہتے ہیں. اینی ادر کوشچن؟ فاطمہ آپ نے ٹھیک جواب دیا ہے ثنا کو. اوکے اسٹوڈنٹ, کلیئر ہے یہاں تک سب؟ اب کلاس کا ٹائم ختم ہوتا ہے. میری طرف سے اللہ حافظ. ایکسٹمپورے میں نے آپ لوگوں کو پہلے بتایا تھا کہ وہ اسپیچ یا وہ اورل پریزنٹیشن جو ود آؤٹ تیاری کے جو پلین تیاری کی آپ لوگ دے رہے ہوتے ہیں, مطلب جس میں آپ تیاری کر کے اچھی طرح وہ آئیڈیاز مائنڈ میں رکھ کے پھر آپ لوگ اورل پریزنٹیشن دیتے ہیں. اس کی آسان سی مثال میں آپ لوگوں کو اس طرح سے دوں گی. فار ایگزامپل, اگر آپ لوگوں کا ایک سرپرائز ٹیسٹ ہوتا ہے کلاس میں یا سرپرائز اورل پریزنٹیشن ہوتی ہے, تو اس کو ہم لوگ کہیں گے امپرومپٹو. اور اگر آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ لوگوں نے کل اس سبجیکٹ کے اوپر اسپیچ ڈیلیور کرنی ہے یا اورل پریزنٹیشن دینی ہے, تو اس کے پاس آپ لوگ پلین کر کے آئیں گے نا کہ ہم لوگوں نے یہ جملے بولنے ہیں, تو اس کو ایکسٹمپورے بولتے ہیں.